اللہ तबारक व तआला अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है। वो अपने बंदों को मुआफ़ करने वाला है, अपने बंदों पर रहमत करने वाला है। हम अल्लाह ताला के आजिज़ बंदे हैं। ख्वाहिशात नफसानियाँ कई दफ़ा माज़अल्लाह गालिब आती हैं, गलतियाँ हो जाती हैं और उन गलतियों की पादाश में इंसान अपनी जान पर ज़्यादती करता है। अल्लाह ताला माफ़ करे तो उसका सफ़र अल्लाह के अज़ाब की तरफ होता है। अब हमें ये हुक्म है कि हम सब बार बार इस्तिग़फ़ार करें, अपने रब की बारगाह में उसके हुज़ूर तौबा करें, अल्लाह से माफ़ी के खास्तगार हों। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तालीम उम्मत के लिए फ़रमाया है कि मैं दिन में 100 बार अपने रब से इस्तिग़फ़ार करता हूँ। बार बार उसकी तरफ रुजू किया जाए, बार बार अपने रब के हुजूर माफ़ी मांगी जाए और बार बार जायज़ा लिया जाए अपने आमाल का। बार बार कोशिश की जाए कि हम अपने आप को संवारें, हम अपने आप को बदलें, अपने अंदर तब्दीली लाएं। हम ऐसे आमाल करें जिसकी बरकत से अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए। अल्लाह जज़ाए, बड़ी मेहरबानी। कोशिश करें कि हम बार बार अपना हिसाब करें, मुहासबा करें। हमारे यहाँ ये होता है कि लोग अपनी जिस्मानी सेहत का तो बड़ा ख्याल रखते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, टेस्ट करा लूँ, ये चीज़ खाऊँ, ये ना खाऊँ, मैं गौर करूँ कि किस चीज़ से मेरी तबीयत ख़राब होती है, किस से बेहतर होती है, इसका बड़ा लिहाज और ख्याल किया जाता है। लेकिन रूहानी ज़िंदगी किस से बर्बाद होती है, कौन से गुनाह हैं जो बातिन को उजाड़ देते हैं, दिल को तबाह कर देते हैं, इखलाक का जनाजा निकाल देते हैं, उस पर हम गौर नहीं करते। अपनी सारी ज़िंदगी अपना ज़ाहिर संवारने में गुजार देते हैं और दिल जिस पर रब करीम की नज़र करम रहती है उस पर हम तवज्जो नहीं करते। सबसे पहले तो अपना मुहासबा करें ज़िंदगी में। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक जुमले में बात बहुत बड़ी इरशाद फरमा गए। आप फरमाते हैं कि अपना हिसाब करो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब किया जाए। फिर हिसाब किया जाएगा तुम्हारा, फिर मुश्किल होगी। तो अभी से अपना हिसाब किया जाए। अब उन लोगों का मामला है जो दुनिया से रुखसत हो गए। इंसान खैर और बदी इसका मजमुआ होता है। इंसानों में नेकियां भी होती हैं, कमज़ोरियां भी होती हैं। अब हम में से जो दुनिया से रुखसत हो गए हैं उनके ताल्लुक़ से हमारे कुछ ज़िम्मेदारियां हमारे ज़िम्मे बचती हैं। एक तो हम सब का मामला है, वो मैंने पहले अर्ज़ कर दिया कि हमें अपना हिसाब करना है, अपने मामलात को देखना है, इस्तिग़फ़ार करना है। फिर ये कि जो लोग रुखसत हो गए उनके लिए क्या करें। तो चूँकि इंसान में कमियां भी होती हैं, खूबियां भी होती हैं, तो सबसे पहले तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने हमें फरमाया है कि उज़्कुरू महासिना मौताकुम। जब तुम में से कोई रुखसत हो जाए तो उसकी अच्छी अच्छी बातों का जिक्र करो। ऐसा नहीं कि इंसान में सारी खूबियां ही होंगी, लेकिन तुम खूबियां तलाश करके उनका बयान करो। तुम ज़मीन पर अल्लाह के गवाह हो। एक तो जब भी किसी जाने वाले का जिक्र करें, खैर के साथ करें, भलाई के साथ करें, अच्छे लफ्ज़ों के साथ करें। कहीं कोई कमी याद आए भी तो अब उसे छोड़ दे, वो बंदा रुखसत हो गया, उसका जिक्र खैर के साथ करना, इसको जहन में ज़रूर बिठाएं। दूसरी बात ये कि जब कोई दुनिया से जाए तो उसकी तरफ से इसाले सवाब करें, यानी ऐसे अमाल करें जिनकी वजह से उसे सवाब पहुँचे। हमारे यहाँ जो रस्म व रिवाज बाज बन गए हैं, बड़ी बड़ी देगें, बड़े लाओ लश्कर, नामी गिरामी बंदा है तो नामी गिरामी आओ जाओ, तो खाने तो बड़ा जलसा, तो पता लग जाए लोगों को। तो पहले तो ये याद रखो, जिस काम में थोड़ी सी भी रियाकारी हो उस पर अल्लाह की बारगाह से अजर की उम्मीद कैसे रखते हो।
جب تک عمل خالص لوجہ اللہ نہیں ہوتا، جب اس پر ثواب مل نہیں رہا تو جائے گا کیسے؟ جتنا آپ عمل چھپا کے کریں گے، جتنا آپ عمل اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، اتنا ثواب زیادہ ہوگا، جانے والے کو فائدہ زیادہ ہوگا۔ وہ میں ختموں پہ جاتا ہوں کئی دفعہ تو وہ کہتے ہیں اتنے لاکھ روپیہ مسجد کو دیا، اس کا بھی اعلان کر دیں، اتنے قرآن پاک پڑھے ہیں تو اس کا بھی اعلان کر دے۔ کس کو بتا رہے ہو اعلان کر کے؟ اللہ کو تو پتہ ہے تم نے کیا پڑھا ہے، یہ پرچیاں پڑھ پڑھ کے کس بات کی سنا رہے ہو؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بعض ریاکار مر کے بھی ریاکاری نہیں چھوڑتے۔ حضور مر کے ریاکاری نہیں چھوڑتے، مرنے کے بعد کیسے ہوگی؟ فرماتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے جنازے بڑے ہونے چاہیے، لوگوں کو پتہ لگ جائے فلانا گیا، مرنے کے بعد بھی تو دکھاوا کر رہا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ چند لوگوں نے پڑھا ہے، 4-5 لوگوں نے، اور حضور کے محبوب ترین صحابی ہیں۔ بڑا جنازہ بھی بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے تو اچھے لوگوں کے بڑے جنازے، لیکن کسی کا جنازہ چھوٹا بھی ہو جائے تو مطلب یہ نہیں کہ بندہ ٹھیک نہیں تھا۔ بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ تو میرے عزیز، اصال ثواب کریں تو اللہ کی رضا کے محض پتہ ہوتا ہے محلے میں غریب کون ہے، اپنے والد اور والدہ کے نام پر غریب کو دے دیں، کسی مقروض کی مدد کریں، اس بیچارے کی جان چھوٹ جائے۔ آپ کوئی گلی ٹھیک کرا دیں جہاں سے لوگوں کا گزرنا آسان ہو، آپ کچھ ایسا نظام کر دیں جس سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں، لیکن آپ محض وہی کام کریں گے جس سے دکھاوا ہوگا تو کیا امید کرتے ہیں اس پر اجر کی؟ تو اصال ثواب دیکھیں قوم کو ضرورت کیا ہے، وہ والا اصال ثواب کریں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آن کر کے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے تو میں ان کے لیے کیا کروں؟ تو محبوب نے فرمایا کہ فلاں جگہ پانی کی قلت ہے تو وہاں کنواں کھدوا دے۔ معنی کیا ہے کہ اس پانی پینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تیری ماں کو اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ صدقہ تو جس چیز کی ضرورت ہے آپ وہ چیز کر کے دیں، اور ختم چپ کر کے بھی ہو جاتا ہے، گھر کے اندر بھی ہو جاتا ہے، اکیلے بھی ہو جاتا ہے، اس کے لیے لاکھوں کروڑوں لگانے کی کوئی ضرورت بھی نہیں۔ چوتھی بات، تیسری بات، کوشش فرمائیں کہ جو نیکیاں جانے والا کرتا تھا وہ نیکیاں جاری رہیں، اس کے بچے، اس کی اولاد، اس کے سارے رشتہ دار ان نیکیوں، اگر وہ کوئی بھلائی کرتا تھا تو وہ بھلائی ہوتی رہے، وہ جاری رہے، وہ سلسلہ آگے بڑھایا جائے۔ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم خیر کے کاموں کو جاری نہیں رکھتے، بلکہ والد کے جانے کے بعد تو بچے بڑے سیانے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ابا جی کو تو بس وہ فلانا غریب بھی لوٹ کے لے جاتا تھا، فلانا بھی اپنی مجبوری سنا کے، تو ہم تو سیانے ہیں۔ اور خدا کے بندے، حضور علیہ السلام نے فرمایا تمہیں جو روزی دی جاتی ہے وہ تمہارے کمزوروں کی وجہ سے دی جاتی ہے، وہ جو ضعیف کمزور لوگ تمہارے دسترخوان سے کھا جاتے ہیں ان کے سبب سے اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرتا ہے۔ تو اس لیے یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کے بزرگ خیر کا کام کرتے تھے آپ نے چھوڑ دیا، تو آپ ایک کام یہ کریں کہ ان کی نیکیاں جاری رکھیں۔ اور چوتھی بات یہ کہ ان کے لیے دعا کریں۔ دعا ہمیں حضرت ابراہیم نے سکھائی ہے، سورہ ابراہیم میں موجود ہے، ربنا اغفر لی ولوالدی، یا اللہ مجھے بھی بخش دے اور میرے ماں باپ کو بھی، وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اور جس دن تو حساب لے اس دن سارے مومنوں کی بخشش فرما دے۔ ایک شخص نے حضور علیہ السلام کے سامنے دعا مانگی، اللہ مجھ پہ رحم فرما اور اپنے نبی پہ رحم فرما۔ حضور فرمانے لگے تو نے اللہ کی رحمت کو محدود کیوں کر دیا ہے؟ تم کیا سارے مومنوں پہ رحم فرما، سب پہ رحم فرما۔ بھائی سب کے لیے دعا مانگیں۔ یہ 2-4 بچوں کا موبائل کا مسئلہ رہ گیا، باقیوں کا بیٹا بیٹھ جاؤ، پیارے بیٹے بیٹھ جاؤ، پتر بیٹھ جاؤ، آپ بھی بیٹھ جاؤ بیٹے،
आप बैठ के बनाएं, उसमें क्या रह जाए, खड़े होते हैं बेटा तो पिछलों को दिक्कत होती है। सुनो, ज़्यादा गौर से सुनो। मैं थोड़ी तकरीर करने वाला मौलवी हूँ, लेकिन ये अल्लाह का फजल है कि मैं अगर 20 मिनट बात करूँगा तो उस 20 मिनट के अंदर आपको कोई 20 सबक ज़रूर हासिल होंगे इंशाअल्लाह। हाँ, वो कोशिश होगी कि वो जितनी बात है वो तरबियती है। बाद दोस्तों का ख्याल होता है लंबी तकरीर करे, मैं क्या होते वो बंदा कर सकता जिन्हें एक शेर ही 20 मिनट पढ़ना होवे, अजय मज़ा नहीं आया, अजय दोबारा पढ़ो, अजय रल के पढ़ो, तो वो तो फिर 1.5 घंटा भी काम चल सकता है। तो जिसने टू दी पॉइंट बात करनी हो उसके लिए तो 10 मिनट भी बड़े होते हैं। और वैसे भी तकरीरें पेट भरने के लिए नहीं होती, अमल करने के लिए होती हैं। अब तो मैं वैसे भी ज़रा मसरूफ़ ज़्यादा हो गया हूँ, बहुत सारी जगहों पे जा नहीं पाता। तो एक जगह मैं गया तो एक बुज़ुर्ग मुझे कहने लगे पिछली दफ़ा तुसी 40 मिनट तकरीर की थी सी, हैत की ज़्यादा कर दी। मैं क्या 40 मिनट वाली थी, अमल हो गया जे। तो अगर तकरीरें कानों की लज्जत के लिए सुननी है तो सुनते रहें, फिर तो कई कई रातें लोग जलसे सुनते हैं। मकसूद क्या है, नतीजा क्या है, जो अर्ज कर रहा हूं उस पर गौर करें, सबके लिए दुआ करें। एक बात खास करने लगा हूं, हजरत इब्राहिम ने तो बख्शिश भी सब लोगों की मांगी, हुजूर अलैहिस्सलाम भी दुआ करते तो उम्मत के लिए दुआ करते। कभी अपने भाई के लिए भी तो दुआ करो ना यार, अल्लाह ताला उसे भी ज़रा ज़्यादा रोज़ी दे। भतीजों के लिए भी दुआ करो, भांजों के लिए भी करो। तवज्जो है आपकी मेरी बात? इधर देखें जी, गौर करें बात। वैसे दुआ करनी चाहिए कि नहीं मोहल्लेदारों के लिए कि या अल्लाह इधर वाला पड़ोसी भी अमीर कर दे, ऐस पासे वाला भी हंस दे हो, हाँ ना नहीं कर दे। ये दुआ मांगनी चाहिए कि या अल्लाह मेरे पड़ोसियों को, नहीं आप बोल ही नहीं रहे, तुसा कितों मंगनी दुआ? मंगनी चाहिए ना, मांगते हैं हम। ऐसी हवा चली है कि हर शख्स सोचता है तमाम शहर जले बस एक मेरा घर न जले। ओ खुदा के बंदे, कभी महदूद न कर खुदा की रहमत, सब के लिए मांग उससे, वो बड़ा करीम है। तू क्या या अल्लाह सब को दे और सब के सदके हमें भी दे। लेकिन हम ना दुआओं में भी अपना ज़र्फ और हौसला बड़ा नहीं करते, गुंजाइश पैदा नहीं करते। देखो दाता गंज बख्श अली अजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि एक बंदा ना हज करने गया तो हर जगह दुआ मांगता था, या अल्लाह मेरे दोस्तों को नेक कर दे, या अल्लाह मेरे दोस्तों को नेक कर दे। अरफात में भी, मिना में भी, मुज़दलिफ़ा में भी, बैतुल्लाह शरीफ के पास भी, हर जगह या अल्लाह मेरे दोस्तों को अच्छा कर दे। तो एक बंदे ने उसे कहा, यार ये अजीब दुआ करता है तू, मेरे दोस्तों को नेक कर दे, अपने लिए भी तो मांगना। तो कहने लगा, अल्लाह के बंदे, मैं हर वक्त दोस्तों के बीच रहता हूँ, अगर वो नेक हो गए तो मैं भी इंशाल्लाह हो जाऊंगा। उनकी सोहबत मेरे ऊपर भी अच्छा असर डालेगी, चूंकि रहता जो उनके बीच हूँ। हमारा इलाका अमीर हो गया तो इंशाल्लाह हम भी हो ही जाएंगे। लोगों के रिस्क में बरकत होगी तो हमारे रिस्क में भी थोड़ा सा ना कुशादा दिल करें हर मामले में। और सुने हदीस पाक, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो दुआ अपने भाई की गैर मौजूदगी में उसके लिए मांगी जाती है ना, अल्लाह वो दुआ जल्दी कबूल फरमाता है। और हुजूर फरमाते हैं, जब तुम अपने भाई की गैर मौजूदगी में उसके लिए दुआ मांगते हो, अल्लाह तुम्हारे सराहने फरिश्ता खड़ा करता है और फरिश्ता कहता है, मालिक जो ये उसके लिए मांग रहा है पहले इसे अता फरमा। कैसी सादत की बात। लेकिन सीना कुशादा करना पड़ेगा, दिल बड़ा करना पड़ेगा, हौसला बड़ा करना पड़ेगा। जब तक दिल, तबीयत, हौसला ये बड़ा नहीं होता, उतनी देर तक लुत्फ। हुजूर की सारी उम्मत के लिए दुआ मांगे कि अल्लाह जितने खुश अकीदा हैं महबूब के गुलाम, सबको जन्नत अता फरमा, सबके लिए खोल दे दरवाजे जन्नत के। दुआ अल्लाह की। अच्छा, फिर दुआ मांगनी भी जरा ज़ौक़ से चाहिए। किसी बंदे नाल जाती काम होवे, जाती कोई लोड़ पै जाए तो किवें कराईदा भला जी?
تو پتہ ہے سارے گل دا۔ السلام علیکم جناب، کہندا وعلیکم السلام، کتھے ہو جی؟ میں تے دور ہاں کدھر، تسی حکم کرو۔ کہندا نہیں ٹیلی فون والی گل ہی نہیں، مینوں مل کدھرے؟ اور رات کو کسی وقت کہتا میں 2 بجے آؤں گا، میں جاگنا یار مجبوری بڑی ہے، تو پاویں 3 بجے آ، مینوں مل کے سویں۔ پھر اس کو جا کے مجبوری بتاتے ہیں، کلیاں قسمیں اٹھاتے ہیں، اور یہ بھی اس کو کہتے ہیں بار بار کہ میں سارے دوستاں سنگیاں ساتھیاں ساکاں نو آکھ بیٹھا، تیرے تو بغیر گل کو نہیں سنی کسی بھی۔ پورا قائل کرتے ہیں اس کو، پورا مجبور کر دیتے ہیں مدد کرے۔ کرتے ہیں کہ نہیں ایسا؟ لوگ کرتے ہیں نا۔ وہ تمہیں پتہ ہے بندہ کیسے مانتا ہے، منا لیتے ہو تو سیکھ جاؤ نا رب کیسے مانتا ہے۔ کبھی بیٹھو نا اکیلے مصلی بچھا کے اور کہو نا اس سے کہ مالک تیرے سوا کدھر جائے؟ کس سے کہیں؟ کس کی بارگاہ میں عرض کریں؟ کون ہے جس کے حضور جائیں؟ وہ ایک بزرگ تھے تو ان کی بڑے درد سے دعا مانگتے تھے، تو کسی نے کہا کہ آپ نے دعا مانگنے کا طریقہ کس سے سیکھا؟ کہنے لگے اپنی بیوی سے۔ بیوی سے کیسے سیکھا؟ تو وہ کہنے لگے میری بیوی کو کوئی کام تھا گھر کا، کوئی خرچہ اس نے مجھے بتایا، تو میں نے اسے کہا ابھی میرے پاس پیسے کوئی نہیں، آتے ہیں کہیں سے تو دیتا ہوں، کرا دیں گے۔ عورتوں کی عادت ہوتی ہے 2-4 دن کے بعد پھر یاد کرایا کہ وہ کام گھر کا ہونے والا ہے، پیدا کیا ہے، بتا تیری بارگاہ میں عرض نہ کروں تو پھر میں کس سے کروں؟ بندے تو بات سنتے ہیں تو پھر وہ پردے کھول دیتے ہیں، دیتے کچھ نہیں اور لوگوں کو سناتے ہیں فلانا آیا جی پیسے پہ منگدا ہے۔ ایک سنگی سی ایک دفعہ تے انہیں پائی دا تگڑا ہے چنگا، دور کسی سنگی کو لونے کو مدد لئی تھوڑی۔ میں نے کہا یار تیرا بھائی ٹھیک ٹھاک ہے؟ وہ کہتا ہے دیندا تے ہے پر بدنامی بڑی کردا ہے، سب نو دس چھڑتا ہے۔ عزت رب کی بارگاہ میں بندہ عرض کرتا ہے تو بندے کا پردہ بھی رہ جاتا ہے اور وہ عطا بھی کر دیتا ہے۔ میرے دوستو دعائیں شوق سے مانگو، دعائیں درد سے مانگو۔ وہ اکبر آبادی نے کہا تھا مصیبت میں بھی اب یاد خدا ہم کو نہیں آتی، دعا منہ سے نہ نکلی جیبوں سے عرضیاں ہی نکلی، دفتروں میں درخواستیں جمع کرانے کے لیے بڑا وقت ہے، اس کی بارگاہ میں کیوں نہیں بیٹھتے؟ اس کے حضور حاضر کیوں نہیں ہوتے جو پردہ پوشی کرے، اپنے بندوں کو نوازے؟ اور 10 منٹ نکال کے اس کی بارگاہ میں آ تو صحیح۔ حضور فرماتے ہیں رب کہتا ہے میرا بندہ جب میری بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتا ہے مجھے حیا آتی ہے، میں خالی واپس کیسے کروں؟ جاتے ہی نہیں، عرض ہی نہیں کرتے۔ دعا تو مومن کا ہتھیار ہے، طاقت ہے بندے کی، شان ہے۔ ہر دکھ سکھ رب رسول کی بارگاہ میں کہے، طاقتور ہو جائے، اور پھر دعا ذوق سے کرے، شوق سے۔ میں چھوٹا سا آدمی ہوں، صبح مسجدوں میں نا قاری صاحب کے پاس، حافظ صاحب کے پاس بچے سبق پڑھنے آتے ہیں، الف با تا سا۔ میری طرح کا سب سے چھوٹا مولوی بھی سبق پڑھا رہا ہو نا، تو بچہ سبق پڑھاتے ادھر ادھر دیکھے تو قاری صاحب تھپڑ مارتے، کہتے ادھر تک کوئی سبق میرے سے پڑھ رہا، دیکھ ادھر رہا ہے۔ اور بات بھی ٹھیک ہے کہ وہ بچہ کیسے پڑھے گا جس کا دھیان ہی نہیں، لفظوں کی پہچان ہی نہیں ہوگی۔ ڈانٹتے ہیں استاد ادھر توجہ کر۔ عجیب لوگوں نے رب سے دعا مانگ رہے ہیں، دھیان کسی اور طرف ہے، دل کسی اور طرف ہے، ذوق کسی اور طرف، توجہ ہی کوئی نہیں۔ مانگ اللہ سے رہے، بارگاہ کتنی بڑی ہے، اور رٹی رٹائی دعائیں چل رہی ہیں، دعاؤں میں باتیں ہو رہی ہیں۔ ان تے بندے دعا دے ٹائم بھی موبائل نہیں بند کرتے، وہ دی بھی ویڈیو چاہیے انہوں نے، اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ اس وقت بھی توجہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی رب کی بارگاہ میں کہ میری قوم عرض کرتی ہے مالک تو ہماری دعائیں قبول نہیں فرماتا، اللہ کریم نے فرمایا کلیم ان کے لفظ میرے ساتھ ہوتے ہیں، دل نہیں میرے ساتھ ہوتے۔ جملے رٹے رٹائے بولنا اور دل پتہ نہیں کہاں گردش کر رہا ہے۔ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی۔ اب جو ہم جانے والوں کے لیے دعائیں کریں گے، اس میں تو ہمیں چاہیے آپ پیر صاحب سے دعا ضرور کرائیں، علامہ صاحب سے ضرور دعا کرائیں، لیکن جس ذوق سے پتر نے دعا مانگنی ہے نا والد کے لیے،
वो दूसरा कोई नहीं मांग सकता। जो बेटी ने दुआ मांगनी है ना दर्द से, वो दूसरा कोई, आप खुद दुआ मांगे, खुद खत्म शरीफ पढ़ें, खुद तिलावत करें। असी बड़े मुनफरद लोग हाँ, हमारा ये तरीका है कि हमने रवैया इस तरह का बनाया हुआ है कि कुरान शरीफ भी कोई और ही पढ़ेगा हमारे अब्बा जी के लिए। ओ भाई आप भी तो कोई 2 पारे पढ़े ना अपने वालिद के लिए। ओ मैं इन्ने कुरान पाक पढ़ाए ने, तू आप कितने पढ़े ने भाई? एक भी नहीं। वो सारे मदरसे के बच्चे। और फिर आपने नाराज नहीं होना मेरी बात से। कुरान पाक के बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब तक दिल जमे पढ़ो, और जब दिल ना जमे तबीयत थके तो छोड़ दो। तो ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਆ ਮਦਰਸਿਓਂ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ पूरा कुरान पढ़ के ही उठना जी, ਉਹਦਾ ਕੀ मतलब है? उनका दिल करे तो आधा सपारा पढ़े, दिल करे तो 1 रुकू पढ़े। आपने तो पाबंद कर दिया है। किस किस बुनियाद पर पाबंद किया आपने? आप खुद पढ़े। और फिर उलमा ने लिखा है बच्चा नियत कर ले वालिद के लिए पढ़ रहा हूं, कहने की भी जरूरत नहीं, अल्लाह सवाब अता कर देगा। खुद एक सपारा नहीं। और बेटा बेटी भाई सुने मेरी बात, अल्लाह आपको सलामत रखे, मेरी बात सुने। अब हमने करना क्या है? अब करना यह है कि हमने खूब दुआ करनी है। आज भी जिनके ख़त्म के लिए हम आए हैं ना, हमारा दिल पूरा लग जाए। इस तरह बंदा रब को मनाता है ना, ये ज़रूरी नहीं कि यहाँ से स्पीकर से ये दुआ होगी वही दुआ है। आप अपने दिल में 2 जुमले कह दें उसके लिए कि या अल्लाह तो मेहरबान है। देखो लंबा नहीं याद रखते लोग, जो कब्रों में पड़े पड़े रह गए। आहिस्ता आहिस्ता बंदे भूलने लगते हैं। जब किसी का इंतकाल होता है लोग रोज कब्रिस्तान जाते हैं। फिर थोड़े दिनों के बाद ये किए फरमाया कब्र वाला माँ, मेरा बाप, मेरी औलाद मेरे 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 लिए दुआ करें, मेरे अपने मेरे लिए दुआ करें। वो तो इंतजार कर रहा। दोस्तों अपने जाने वालों का बेहतरीन तोहफा उनके लिए दुआ करो। मेरी वालदा मेरे वालिद चले गए, कोई मुझसे पूछे ना उनके लिए कैसे दुआ कर तो मैं कहता हूं मेरी सांसें भी दुआ करती, मेरी धड़कनें भी दुआ करती। एक दिन नहीं, एक दिन में कई दफा जब भी ख्याल आता है उनके, कुरान मजीद ने खुद तवज्जो दिलाई, वकुर रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह कहता है कहो ऐ अल्लाह उन दोनों पे रहम फरमा, जब मैं छोटा था तो मेरी उन्होंने परवरिश की थी। रब ने दुआ सिखाई। भाइयों सिर्फ मुसलमान का आज मोबाइल भी आबाद है, फ़ोटो भी आबाद है, और दस्तरखान भी आबाद है, और होटल भी आबाद है। जिस चीज़ को आबाद नहीं करते वो मुसल्ला है। मुसल्ला कमज़ोर है, मुसल्ला ताकतवर होना चाहिए। वो बंदा ताकतवर है जिसे अल्लाह से जुड़ना आता है, दुआएं मांगनी आती, इल्तजाएं करनी आती। खूब दुआएं मांगे, खूब उसकी बारगाह में हाज़िरी दें। आखिरी बात आप सब के लिए मेरी ये है कि हम सब ने दुनिया को छोड़ के जाना है। हम दुनिया में अच्छे अमल करने आए हैं। जेड़ा बच्चा इतों परदेस गया है ना, अब्बा जी ने प्लाट वेचा है, अम्मा ने जेवर वेचा है, तो वो बाहर काम ना करे तो जेड़े इतों को बंदा जाओ कहते यार तू कितना बेवकूफ है, ते माँ प्यो ने जेड़े काम कर लिया तू करता ही नहीं, पहला फिरना है। और फिर मैंने सियाने लोग देखे हैं सऊदी अरब में 40 साल गुजारते हैं पर वहाँ घर नहीं बनाते। दुबई में, यूरोप में 40 साल गुजारे, घर नहीं कोई, बल्कि जो कंबल खरीदा था ना जाते वक्त वापसी तक वही कंबल है। क्यों? कि वो समझते हैं घर तो पाकिस्तान में। प्रदेश के लिए मेहनत, यहाँ घर बनाने का मकसद कोई नहीं। ओ मेरे दोस्तों, नबी पाक ने हमें फरमाया दुनिया में इस तरह रहना जिस तरह मुसाफिर रहते हैं। घर तो तुम्हारा जन्नत में, असल ठिकाना तो आखिरत का है, लेकिन हम सारी तबाही उतार रहे हैं।